अंबर शादी होकर रुखसत हुई तो बुखार में मुब्तला हो गई। औरतें इसे सब्ज़ कदम वाली औरत कहने लगीं कि आते ही बीमारी घर ले आई है। 15 दिन बाद अंबर को फिर बुखार हो गया तो इसकी सास इसे मैके छोड़ गई कि बीमार बेटी को खुद संभालो। माँ बेटी रोने लगीं। शौहर अंबर को वापस घर ले गया, लेकिन सास कहने लगी इस पर किसी ने काला अमल करवाया है। इसकी कमीज़ उठाकर आमिल के पास ले गईं, लेकिन उसी रात अंबर के कमरे में जाकर देखा तो होश उड़ गए वो तो। सुरैया बेगम अभी बहू लेकर घर आई ही थीं कि कुछ मिलने मिलाने वाली रिश्तेदार ख़वातीन ने अंबर को कमरे में लाकर बिठाया कि एक औरत ने जब इसका हाथ पकड़ा तो कहने लगी, अरे अम्मा, दुल्हन तो बुखार से तप रही है। इसकी माँ कहने लगी, आय हाय, क्या बीमार बेटी ब्याह दी इन लोगों ने। अभी तो दुल्हन ने कदम रखा है और इसे बुखार भी चढ़ गया। भाई हमने तो बहुत समझाया था सुरैया को कि अनजान लोगों में रिश्ता मत करो, पता नहीं चलता कि लड़की को बीमारी क्या है और क्या नहीं। देखा ना, वही बात हुई जिसका डर था। अंबर चुप गुमसुम सी इनकी बातें सुन रही थी। शादी के हंगामों में खाने पीने की बदएहतियाती और गले की खराबी की वजह से इन्फेक्शन हो गया था, लेकिन ये बात ससुराल पहुंचकर अजीब नए रंग से इसके सामने आई थी। दुल्हन थी, इसलिए इन्हें वजाहत और सफाइयाँ भी नहीं दे सकती थी। बहरहाल सारी खवातीन इसके कमरे से बाहर निकल गईं और बाहर से आने वाली आवाज़ें वो बुरे दिल के साथ सुन रही थी। दूसरी तरफ सुरैया बेगम चुपचाप बातें सुनकर परेशान हो गई थी। मोहल्ले और रिश्तेदार खवातीन ने इसे अपने पास बिठाकर अपने अपने खदशात जाहिर करने शुरू कर दिए। एक कहने लगी कि हमें तो लगता है कि अपनी बीमार लड़की तुम्हारे बेटे के साथ ब्याह दी है। कितनी बार तुम्हें समझाया था कि जान पहचान वालों में रिश्ता करो। दूसरी कहने लगी, मुझे तो लगता है कि लड़की के पाँव भारी हैं, घर आते ही बीमार हुई है। अब देखना, जैसे जैसे वक्त गुजरेगा घर पर मुसीबतें नाजिल होनी शुरू हो जाएंगी। तौबा है भाई। ये सुनकर सुरैया के कलेजे पर हाथ पड़ा था। इकलौता बेटा था, दिल में ये डर पैदा हुआ कहीं बेटे को ही कोई मसला ना हो जाए। दूसरी जानिब आदिल परेशान था क्योंकि अंबर को काफ़ी तेज़ बुखार था। इसने अपने एक दोस्त डॉक्टर को फ़ोन किया। इसने कुछ मेडिसिन बताई कि वो लाकर अंबर को खिला दो और इसे आराम का मशवरा देने लगा। कहने लगा कि तुम आराम करो। अंबर बेहद शर्मिंदा थी। कहने लगी कि मैं बहुत शर्मिंदा हूँ आपसे, पता ही नहीं चला कैसे बुखार हो गया। कल तक तो मैं बिल्कुल भली चंगी थी, मुझे कुछ भी नहीं था। इसको अंदर ही अंदर ये फ़िक्र सताए जा रही थी कि कहीं शौहर भी इसे मनहूस ही ना समझ ले या ये ना समझे कि ये बीमार है और बीमार बेटी इसकी माँ ने आदिल के गले में डाल दी है। वो कहने लगा कि हाँ, हो जाता है, अब बुखार पर कोई अपना इख्तियार थोड़ी है। वो कहने लगी कि मैंने दवा खा ली है, मैं बिल्कुल ठीक हो जाऊंगी, लेकिन आपने इस रात के लिए बहुत से ख्वाब सजाए होंगे। मैं आपको मायूस नहीं करना चाहती। अंबर नहीं चाहती थी कि पहली रात ही शौहर का दिल बुझ के रह जाए। आदिल कहने लगा, मियाँ बीवी का साथ उम्र भर का होता है, चंद रातों की कहानी तो नहीं है। मैं अपनी ख्वाहिशात की खातिर तुम्हें मज़ीद बीमार नहीं कर सकता। कोई बात नहीं, सारी उम्र पड़ी है, ख्वाब ही तो पूरे करने हैं। तुम मेरी तरफ से कोई भी फ़िक्र ना करो। आदिल की बात सुनकर अंबर कुछ मुतमईन हुई थी, लेकिन सुरैया बेगम के खदशात बढ़ते जा रहे थे। 2 दिन में ही अंबर काफ़ी बेहतर हो गई थी। शादी के 4 दिन नहीं गुजरे थे कि सुरैया ने किचन बहू को थमा दिया था। कहने लगी, भाई मुझसे अब ये काम नहीं होते, तुम्हारा घर है, तुम ही संभालो। अंबर ने भी खुशी खुशी अपनी जिम्मेदारियां संभालनी शुरू कर दी थीं, लेकिन 8 दिन नहीं गुजरे थे कि अंबर को दोबारा से बुखार हो गया। ये देखकर सुरैया पहले तो परेशान हो गई कि 8 दिन बाद फिर दोबारा से बुखार क्यों हो गया, लेकिन उसी वक्त इसकी पड़ोसन भी आई हुई थी जो कि शादी पर भी आ चुकी थी। कहने लगी, लो भाई, हो गया किस्सा शुरू। सुरैया कहने लगी, क्या मतलब, मैं समझी नहीं। कहने लगी, तुम्हारी बहू की ड्रामेबाजियाँ शुरू हो गई हैं। अरे आजकल की लड़कियां ऐसे ही ड्रामे करती हैं ताकि शादी होते ही अलग घर की फरमाइश कर सकें। अरे मेरे अनवर की बीवी ने भी तो यही ड्रामे शुरू किए थे। हम समझे कि न जाने क्या हो गया है, बहू की खिदमत गुजारियों में लग गए, लेकिन वो तो कहने लगी घर भारी है मेरे हक में, ठीक नहीं है, इस घर में कुछ है। बस फिर क्या था, खूबसूरत लड़की थी, अनवर तो बीवी का शदाई हो गया था, इसलिए इसकी बातों को सच जानकर फ़ौरन से घर छोड़कर चला गया। ये सुनना था कि सुरैया बेगम परेशान हो गईं। आदिल इनका इकलौता बेटा था और वो अपने बेटे को अलग होता हुआ नहीं देख सकती थीं। इसलिए अंबर से कहने लगी, बीबी अपनी तैयारी पकड़ो, तुम्हें तुम्हारी अम्मा के घर छोड़ कर आऊँ। मैं तुम्हें इसलिए लाई थी कि आते ही तुम बीमार पड़ जाओ
اور بجائے میرا گھر سنبھالنے کے مجھ پر بوجھ بن جاؤ۔ یہ بات سن کر امبر بہت پریشان ہوئی تھی۔ کہنے لگی اماں جی میں ٹھیک ہو جاؤں گی، دوائی تو کھا رہی ہوں اور گھر کے کاموں میں مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن ثریا بیگم نے اس کی ایک نہیں سنی، 4 کپڑے اس کے چھوٹے سے بیگ میں ڈال دیے اور اس کو اس کے میکے چھوڑنے چلی گئی۔ امبر کی والدہ نے جب اسے ساس کے ساتھ یوں آتے دیکھا تو پریشان سی ہو گئی، کیونکہ ثریا بیگم کافی غصے میں تھیں۔ آتے ہی ان کی شکوے شکایتیں شروع ہو گئیں۔ کہنے لگی اگر بیمار بیٹی تھی یا اسے کوئی مرض لاحق تھا تو تمہیں میں ہی ملی تھی؟ ارے میرا تو بیٹا بھی اکلوتا ہے، اگر وہ بیمار بیوی کو سنبھالتا رہے گا تو کاروبار کون کرے گا اور گھر کیا چلائے گا؟ تھکا ہارا آفس سے آتا ہے اور پھر تمہاری بیوی کی خدمت گزاریوں میں لگ جاتا ہے۔ اسے اپنی روٹی کی پرواہ نہیں ہوتی، لیکن تمہاری بیٹی کی بڑی فکر ہوتی ہے۔ اسے سنبھال لو اور اگر ٹھیک ہو جائے تو ہمارے گھر بھیج دینا۔ اس کی والدہ کہنے لگی بیماری کا آنا جانا ہمارے اختیار میں تو نہیں ہے، اور شادی سے پہلے تو کبھی بھی امبر اس طرح سے یوں بیمار نہیں ہوئی۔ اس کی والدہ کی کسی بات پر ثریا کو یقین نہیں تھا۔ وہ کہنے لگی کہ بہن سچ تو تم جانتی ہو، میں نہیں۔ بہرحال میں نے شادی اس لیے نہیں کی تھی کہ بیمار بہو کی خدمت گزاریاں کروں۔ ارے میری بوڑھی ہڈیوں میں اب اتنی جان تھوڑی ہے۔ بہت سی باتیں سنا کر ثریا اپنے گھر واپس آ گئی تھی، لیکن جب رات کو عادل گھر آیا تو امبر کو کمرے میں نہ پا کر ثریا سے پوچھنے لگا۔ کہنے لگا اماں امبر کدھر گئی ہے؟ کیا زیادہ طبیعت خراب تھی؟ ڈاکٹر کے پاس گئی ہے؟ کس کے ساتھ گئی ہے؟ پڑوسن خالہ کے ساتھ گئی ہے؟ عادل کے پے در پہ ہونے والے سوالات سے ثریا کو غصہ آنے لگا تھا کہ بیوی کی کتنی فکر ہے، ذرا وہ نظر نہیں آئی تو کیسا بے چین ہو گیا ہے۔ کہنے لگی میں اسے اس کی اماں کے گھر چھوڑ کر آئی ہوں۔ ارے ہم نے کوئی ٹھیکہ لے رکھا ہے اس کی بیمار بیٹی کا؟ شادی کو جمعہ 8 دن ہوئے نہیں اور دوسری بار بخار چڑھا کر بیٹھ گئی ہے۔ پتہ نہیں کس مرض میں مبتلا تھی اور اس نے اپنی بیمار بیٹی ہمارے گلے میں ڈال دی۔ یہ سننا تھا کہ عادل حیرت سے اپنی ماں کو دیکھنے لگا، ان کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ کہنے لگا اماں یہ کون سا طریقہ ہے؟ بیماری اور صحت یابی اللہ کے ہاتھ میں ہے، اس میں انسان کا تو کوئی اختیار نہیں۔ یہ کیا بات ہوئی کہ وہ بیمار ہوئی اور آپ اسے اس کے میکے چھوڑائیں؟ کتنی بری بات ہے۔ اس کے ماں باپ کیا سوچیں گے کہ 4 دن بھی بیٹی سنبھال نہیں سکے۔ ثریا نے جب بیٹے کی بات سنی تو کہنے لگی تمہیں کیوں اتنی ہمدردی اور محبت ہو رہی ہے؟ وہ کہنے لگا وہ میری بیوی ہے، مجھے اس کی فکر نہیں ہوگی تو اور کسے ہوگی؟ اور پھر اپنی ماں کا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگا ماں آپ نے اچھا نہیں کیا، اگر امبر کی بجائے مجھے بخار ہو جاتا تو پھر آپ کیا کہتیں، کیا سوچتیں؟ تب بھی یہی سب کچھ سوچتیں؟ اگر میں شادی کے 15 دنوں میں 2 بار بیمار ہو جاتا تو آپ کیا سمجھتیں کہ میں نے کسی لڑکی کے ساتھ زیادتی کر دی، اپنا بیمار بیٹا اس کے حوالے کر دیا؟ یہ سن کر ثریا چپ ہو گئی۔ عادل کہنے لگا نہیں اماں، اس وقت آپ یہ سمجھتیں کہ لڑکی منحوس ہے، اس کے آتے ہی میرا بیٹا بیمار ہو گیا اور 15 دن میں 2 بار ہو گیا۔ عادل کی بات سوا آنے درست تھی، کیونکہ اگر عادل بیمار ہوتا تو ثریا کی سوچ اسی جانب جانی تھی کہ نہ جانے کون سی سبز قدم بہو لے کر گھر پر آئی ہے کہ آتے ہی بیٹا بیمار ہو گیا۔ اس لیے عادل کی بات کا کوئی بھی جواب ثریا کے پاس نہ تھا۔ کہنے لگا اماں کیوں لوگوں کی باتیں سن کر ویسا ہی سوچ کر بیٹھ جاتی ہیں؟ میں امبر کو واپس لا رہا ہوں، اسے اچھے سے ڈاکٹر کو بھی دکھاؤں گا، ٹھیک ہو جائے گی۔ اور یہ کہہ کر عادل وہاں سے جا چکا تھا، لیکن اسی وقت ایک اور پڑوسن ثریا کے گھر آ گئی۔ ثریا اکیلی رہتی تھی، اس لیے اس کا اپنے محلے میں میل جول بہت زیادہ تھا۔ گھر میں کوئی نہ کوئی پڑوسن آ کر بیٹھ جاتی، اپنے دکھڑے سنانے لگتی اور ثریا اس کی باتیں سننے لگتی تھی۔ لیکن اس پڑوسن نے ایک نیا ہی رخ ثریا کی سوچ کو دیا تھا۔ کہنے لگی مجھے تو کالے جادو کا چکر لگتا ہے، ارے اتنی پیاری بہو تمہیں مل گئی، کسی سے کہاں یہ بات برداشت ہوتی ہے؟ تم مانو یا نہ مانو، لیکن میرا تجربہ کہتا ہے تمہاری بہو پر آتے ہی کس نے کالے عملیات کروا دیے ہیں۔ اب اس کا توڑ کرواؤ، ورنہ دن بدن یہ مسئلہ بڑھتا ہی چلا جائے گا۔ یہ سن کر ثریا اور بھی زیادہ پریشان ہو گئی۔ کہنے لگی بہن تم ہی بتاؤ، میں تو کہیں آگے پیچھے جاتی نہیں، اور آج کل جتنا فراڈ ہے سمجھ نہیں آتی کون ٹھیک ہے اور کون غلط ہے، کسی عامل کے پاس بندہ جائے اور کس کے پاس نہ جائے۔ وہ کہنے لگی کہ ہاں میں ایک عامل کو جانتی ہوں، اس کے وظیفوں میں اور اس کے عمل میں بڑی طاقت ہے، لیکن اس کے لیے تمہیں اپنے بیٹے سے بات کرنی پڑے گی۔ وہ کہنے لگی ہاں ہاں میں عادل کو کہہ دوں گی، اس نے آج تک کبھی میری بات نہیں ٹالی، اور وہ تو خود امبر کی بیماری کی وجہ سے بہت پریشان ہے۔ وہ عورت کہنے لگی ٹھیک ہے، اپنی بہو کی وہ قمیض اپنے ساتھ لے کر جانا جو اس نے رات بھر پہنی ہو اور صبح کو اتاری ہو،
कमीज सूंघते ही आमिल बाबा समझ जाएंगे कि लड़की पर किस किस्म का जादू करवाया गया है। ये बात सुनकर सुरैया बड़ी मुतासिर हुई थी कि बड़े पहुंचे हुए बाबा जी हैं जो कमीज सूंघेंगे और इन्हें पता चल जाएगा कि मसला क्या है। उस रोज़ जब आदिल घर आया तो सुरैया बेगम ने सबसे पहले ये बात अपने बेटे आदिल से की थी कि फ़लाँ जगह पर बड़े पहुंचे हुए बाबा जी रहते हैं। अरे कोई भी बीमारी हो, जादू टोना हो या डॉक्टरी इलाज हो, सब कुछ वो फर तोते की तरह बोलकर बता देते हैं। अगर हम वहाँ पर इस अंबर को लेकर जाएंगे तो देखना कैसे भली चंगी होकर वापस आएगी। इतना सुनना था कि आदिल के माथे पर बल पड़ गए। कहने लगा कि नहीं नहीं, मैं किसी भी आमिल बाबा के चक्करों में नहीं पड़ने वाला। मेरी बीवी को कोई ख़ास बीमारी नहीं है, बस मैं जानता हूँ कि वो डॉक्टरी इलाज है, इलाज करवाएगी, खाएगी पिएगी तो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। मगर सुरैया ने एक ही मर्तबा अपने बेटे को घूरी डालकर देखा था। तभी वहाँ पर अंबर भी आ गई, जो यूं मरियल हालत में चलते हुए आई थी कि जैसे जिस्म में जान ही ना हो। मोटरसाइकिल पर तो आई थी, पर यूं चलकर आई थी कि गोया मीलों की मुसाफत तय करके आई हो। जो लड़खड़ाते हुए आदिल के साथ बैठ गई, चेहरे पर जर्दी छाई हुई थी। यह देखकर तो सुरैया बेगम का दिल मजीद चिढ़ने लगा। मुंह फेर कर बुड़बुड़ा कर कहने लगी कि मेरी तो किस्मत ही फूट गई थी जो इस जैसी को बहू बनाकर ले आई। मगर आदिल ने इस मर्तबा अपनी माँ को चुप करा दिया। अम्मा ने आदिल को फिर कहना शुरू कर दिया। बहरहाल अपनी माँ की बात आदिल को माननी पड़ी। ना चाहते हुए भी इसने अपनी माँ की बातों की हामी भर ली थी। कहने लगा कि ठीक है अम्मा, अगर तुम मेरी बीवी को आमिल बाबा के पास लेकर जाना चाहती हो तो ले जाओ, करवा लो इसका इलाज, लेकिन हाँ मैं किसी भी तरह की कोई गलत बात ना सुनूंगा। और ये कमीज़ का क्या चक्कर है? सुरैया बेगम कहने लगी कि हर आमिल बाबा का अपना अपना तरीका होता है, वो अपने अपने तरीक़ों से ही इलाज करते हैं। और ये जो आमिल बाबा हैं, ये कमीज़ सूंघकर बीमारी का पता चला लेते हैं। बहरहाल अंबर भी पूरी तरह अपने शौहर पर ही मुनसर कर रही थी कि वो जो कहेगा वो करेगी। अगले रोज़ सुबह सुबह फजर के वक्त बस अड्डे से बैठकर सुरैया और अंबर उस बाबा के ठिकाने तक जाने के लिए निकल गई थीं। 3 घंटे की मुसाफत तय करने के बाद उस गांव में पहुंच गए थे जहां पर उस बाबा का आस्ताना था। बाबा के आस्ताने पर पहुंचने के बाद अंबर तो बिल्कुल ही बुखला चुकी थी, क्योंकि वहां पर औरतों का बहुत ज़्यादा रश था। गांव की औरतें मैले कुचैले कपड़े और बड़ी ही सीधी सी हालत में वहां पर मौजूद थीं। वहां पर तो ऐसा शोर था गोया मछली बाजार हो। जब अंबर का नंबर आया तो वो भी अंदर गई थी। वो अपने साथ वो कमीज़ ले आई थी जो इसने रात भर पहनी हुई थी। जैसे ही सामने बाबा ने एक नज़र अंबर को देखा तो वो इसे घूरने लगा। अंबर को तो बाबा की नज़रें पहले ही बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी थीं, लेकिन फिर भी वो अपनी सास के हाथों मजबूर सी हो गई। अगर वो सास को इनकार करती तो वो तो पहले दिन से ही इसे यहाँ से चलता करने का सोच चुकी थी। जैसे ही सुरैया बेगम ने कमीज़ निकाल कर इस आमिल बाबा को दी, इसको बिल्कुल अपनी नाक के पास ले जाकर सूंघने लगा। इसने अपनी आंखें बंद करके इस कमीज़ को सूंघा था। बाबे को देखकर अंबर को बड़ी हिचकिचाहट सी हुई थी। वो अपनी सास का हाथ पकड़कर बैठी थी। इसका वजूद बिल्कुल साकित हो चुका था। कुछ देर तक आंखें बंद करने के बाद जब आमिल बाबा ने आंख खोली तो आंखें खोलकर कहने लगा कि बड़ा ही सख्त जादू हुआ है तुम्हारी इस बहू पर। शुक्र करो कि वक्त पर मेरे पास पहुंच गई हो। अगर मजीद चंद दिन देरी कर देती और मेरे तक ना पहुंच सकती तो तुम्हारे साथ और तुम्हारी बहू के साथ न जाने क्या हो जाता। इस पर किया गया जादू फैल जाता। सुरैया बेगम ये सुनकर तो खौफजदा हो चुकी थीं। इसके तो चेहरे की हवाइयाँ उड़ चुकी थीं। कहने लगी कि किसने करवाया है इस पर काला जादू। खुदा तो इसकी नस्लें उजाड़ दे जिसने इस पर काला जादू करवाया है। आखिर मेरे ख़ानदान वाले या इसके ख़ानदान वाले हैं? पूरी तफसील सुरैया बेगम पूछ रही थी। उस आमिल बाबा ने एक नज़र अंबर को देखा और कहने लगा कि नहीं नहीं, तेरे ख़ानदान की कोई भी औरत ऐसी नहीं है जो इस पर जादू करवा सके। ये तो जहाँ से आई है वहीं पर किसी ने इस पर जादू करवा रखा था। कोई बड़ा ही करीबी ख़ानदान का है जिसने इस पर जादू करवा रखा है। मगर शुक्र करो कि मैं बहुत जल्द अपने हसार में तमाम तर जादू को लेकर अमल करने लगा हूँ। बस मुझे 2 किलो मुर्गी और एक काला तितर लाकर देना है। मैं सारा अमल पढ़कर फूंकूंगा कि तेरी जान छूट जाएगी। हर जुमेरात 2 महीने तक मुझे ये सब कुछ लाकर देना पड़ेगा। सुरैया बेगम घर वापस आ चुकी थी, मगर घर आकर इसने आदिल को सब कुछ बताया था। कहने लगी कि मैं तो बहुत परेशान हो गई हूँ। आदिल कहने लगा फिर भी बहरहाल मुझे लगता है कि मुझे इसके साथ साथ अंबर का डॉक्टरी इलाज भी करवाना चाहिए। मैं कामिल बाबा के भरोसे नहीं रह सकता। हो सकता है ये ढोंगी हो। मगर फिर सुरैया बेगम कहने लगी कि नहीं, अंबर अब ठीक लग रही है, फिर डॉक्टर के पास जाने की क्या ज़रूरत है।
2 دن تک اس کی طبیعت کافی سنبھلنے لگی تھی۔ دھیرے دھیرے طبیعت کچھ سنبھلنے لگی تھی، مگر کچھ روز بعد ایک مرتبہ پھر طبیعت پہلے سے زیادہ بگڑنے لگی۔ امبر کو ایسے لگتا تھا جیسے اس کے وجود کو کسی آگ کی بھٹی میں جلنے کے لیے رکھ دیا گیا ہو۔ اس کی حالت دن بدن خراب ہوتی چلی جا رہی تھی اور ساس اسے ڈاکٹر کے پاس جانے نہیں دیتی تھی۔ آخر کو 2 مہینوں کا ٹائم پورا ہو گیا اور ان 2 مہینوں میں امبر بالکل سوکھ کر کانٹا ہو چکی تھی۔ ساس نے عامل بابا کے پاس جانا بھی کم کر دیا تھا۔ عادل سے کہہ دیا کہ جب سے یہ یہاں پر آئی ہے پورے خاندان کی عورتوں میں تماشا بن کر رہ گئی ہوں کہ میں نے کس لڑکی کے ساتھ اپنے بیٹے کی شادی کروا دی ہے۔ ارے اگر یہ اچھے خاندان کی ہوتی تو اب تک مجھے پوتا یا پوتی کے آنے کی خوشخبری بھی سنا چکی ہوتی، مگر دیکھو تو کیسے گھر والوں نے اس سے جان چھڑوا کر ہمارے سر ڈال دیا ہے۔ امبر اکثر روتی رہتی۔ اپنی ساس کی باتیں سن کر وہ سچ مچ خود کو منحوس سمجھنے لگی تھی۔ ایک روز اپنے شوہر سے کہنے لگی، ایسا کریں آپ مجھے میری ماں کے ہاں چھوڑ دیں، جب تک میں ٹھیک نہیں ہوتی آپ مجھے یہاں پر مت لے کر آنا۔ ہاں اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ بے شک دوسری شادی بھی کر لیں اور مجھے چھوڑ دیں، میں جانتی ہوں کہ آپ میری وجہ سے پریشانی کا شکار ہیں۔ یہ بات امبر کے لیے بڑی ہی پریشان کن تھی، کیونکہ اس نے اتنے سال اپنے ماں باپ کے ہاں گزارے تھے، مگر آج سے پہلے کبھی اسے اس طرح کی پریشانیوں کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا، بلکہ جب سے اس نے اس گھر میں قدم رکھا تھا تب سے ہی اس کے ساتھ یہ سب کچھ ہو رہا تھا۔ امبر کو اب یہ لگنے لگا جیسے دھیرے دھیرے عادل بھی گویا اس سے دور ہو جائے گا، مگر حقیقت میں ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ عادل کے دل میں امبر کی خاص جگہ بن چکی تھی، وہ کسی بھی قیمت پر امبر کو کھونا نہیں چاہتا تھا۔ ماں کے سامنے بیوی کے حق میں زیادہ بولنا بھی نہیں چاہتا تھا تاکہ ماں یہ نہ سمجھیں کہ میرا بیٹا اپنی بیوی آنے کے بعد مجھ سے بالکل ہی دور ہو چکا ہے۔ رات کے تقریباً 1 بجے امبر کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہونے لگی۔ وہ درد سے چلانے لگی، رونے لگی۔ اس کے چیخنے کی آواز اس قدر تھی کہ ساس کا ہاتھ اس کے دل پر گیا تھا۔ کہنے لگی، لگتا ہے اس کے اندر سے جن باہر نکلنے لگے ہیں، اس میں تو جن حاضر ہو گیا ہے، اب یہ نہیں بچنے والی۔ لیکن عادل اس مرتبہ اپنی ماں کے آگے ہاتھ جوڑ چکا تھا۔ کہنے لگا کہ بس کر دیں، کیسی کیسی باتیں کہتی رہتی ہیں آپ، کتنی مرتبہ آپ کو منع کر چکا ہوں کہ ایسا مت سوچا کریں۔ عادل اپنی بیوی کو لے کر ہاسپٹل چلا گیا تھا۔ امبر بے ہوش ہو چکی تھی، بس ہلکی ہلکی کرا رہی تھی۔ جب اس کے ٹیسٹ کروائے گئے تو پتہ چلا کہ امبر کے گردے بالکل ہی ناکارہ ہو چکے ہیں۔ بر وقت علاج نہ کروانے کی وجہ سے اس کی آنتیں بھی سوج چکی ہیں۔ یہ خبر ان کے لیے پریشان کن تھی۔ فوراً سرجری کرنی تھی ورنہ جسم میں انفیکشن پھیل سکتا تھا۔ امبر کے لیے گردہ ڈونر ڈھونڈا جانے لگا۔ بہرحال عادل نے اپنے ٹیسٹ کروائے تو اس کا گردہ امبر سے میچ ہو گیا۔ عادل نے اپنا گردہ امبر کو دے دیا۔ دھیرے دھیرے امبر کی طبیعت بہتر ہونے لگی۔ اس کی آنتوں کی سوجن ختم ہونے لگی تھی۔ جب دونوں میاں بیوی بالکل صحت یاب ہو کر گھر واپس آئے تو ماں شرمسار سی نظریں جھکا کر ایک جانب کو کھڑی تھی۔ بہو بیٹے کے لیے جوس اور پھل لے کر آ رہی تھی، کیونکہ یہ بات تو وہ بھی جانتی تھی کہ یہ سب اسی کا نتیجہ ہے جو وہ اس طرح کی باتیں کر کر کے ان کی طبیعت اس نوبت تک لے کر گئی تھی۔ اگر بابا کی باتوں میں پڑنے کی بجائے وہ ڈائریکٹ اپنی بہو کا اچھے سے چیک اپ کروا لیتی تو شاید یہ سب کچھ نہیں ہوتا، مگر بہرحال شاید یہ سب کچھ امبر کی قسمت میں لکھا تھا۔ کچھ ماہ بعد اللہ تعالیٰ نے امبر کو ماں بننے کی نوید بھی عطا کر دی۔ وہ جڑواں بچوں کی ماں بننے والی تھی، جس کے بعد ساس تو گویا اپنی بہو کو ہاتھ کا چھالا بنا کر رکھنے لگی۔ اس پوری کہانی میں اگر غور کیا جائے تو اصل کردار عادل کا تھا۔ اگر عادل بھی باقی اکثریت لڑکوں کی طرح اپنی ماں کی بات مان کر اپنی بیوی کو چھوڑ دیتا اور طلاق دے کر نکل جاتا تو سب تہس نہس ہو جاتا۔ یقیناً آج امبر بھی طلاق کا ٹھپا لے کر بیٹھی رہ جاتی بغیر کسی قصور کے، مگر یہ عادل جیسے ہی لوگ تھے جو رشتے کو نبھا رہے تھے۔